अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ आरजू काजमी और जी हाँ, हमेशा की तरह आप है मेरे यूट्यूब चैनल पर और हम चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। और टॉपिक क्या, न्यूज़, यानी टॉपिक तो नहीं कहना चाहिए, हम यानी कि आज जो अपडेट्स हैं, न्यूज़ अपडेट्स हैं, वो लेकर हाजिर हुए हैं। तो सबसे पहले पाकिस्तान की बात करेंगे और जी पाकिस्तान की बात अगर करें तो बात करेंगे अली अमीन गंडापुर साहब की। जी हाँ, जो कि चीफ मिनिस्टर हैं केपीके के। इनके लिए जी वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं और जिसपे कि जमानत भी नहीं हो सकती। जी हाँ, और कहा यह जा रहा है कि जो इन्होंने एक लाहौर में पॉलिटिकल रैली की थी, उसके अंदर पुलिस के ऊपर हमला किया गया था और मारा पीटा गया था। तो जी 5 अक्टूबर को लास्ट ईयर ये प्रोटेस्ट चला था और कहा यह जा रहा है कि अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो अदालत में पेश नहीं हुए और अब उनके खिलाफ जो है वो नॉन बेलेबल वारंट जो है वो गिरफ्तारी का, जी हाँ, वो जारी कर दिया गया है। और अब देखते हैं कि जी चीफ मिनिस्टर साहब जो हैं वो अरेस्ट होते हैं या नहीं होते। बहरहाल अभी तक सिलसिला यही चल रहा है। पीटीआई के लोग जो हैं वो अपने प्रोटेस्ट कर रहे हैं और पीटीआई के लोगों को जब जब प्रोटेस्ट किया जाता है तब तब उनको अरेस्ट करने का सिलसिला भी चलता रहता है। बात करेंगे एक बार फिर सिंध की। सिंध में जी किसान प्रोटेस्ट चल रहा है और वहां पर वहां के लोग, यानी कि वहां के जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, खासतौर पर पीपल्स पार्टी, उनके लोगों का कहना यह है, चाहे वो शर्जील मेमन हो या दूसरे लोगों के, जी लोगों को प्रोटेस्ट करने का हक है, आपको बिल्कुल प्रोटेस्ट करना चाहिए, लेकिन रोड ब्लॉक ना करें। आप लोग किसी ग्राउंड में चले जाएं, किसी पार्क में चले जाएं, किसी ऐसी जगह बैठ जाएं जहां पर के ट्रैफिक जो है वो उसके बीच में, ट्रैफिक के बीच में प्रॉब्लम ना आए और ट्रैफिक चलता रहे। बहरहाल शर्जील मेमन साहब, मेरा ख्याल है कि जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे होते हैं, जो कि तकलीफ में होते हैं और डेफिनेटली प्रोटेस्ट कर रहे होते हैं, वो ये तमाम चीजें नहीं देखते। तो मुझे नहीं लगता कि इनकी बात को सुना जाएगा और लोग जो है वो इनकी मर्जी से किसी जगह जाकर बैठेंगे। बात करेंगे एक बार फिर हम भारत की। जी हाँ, भारत की बात करेंगे और भारत में तो जैसे कि आप जानते ही आप लोग कि आजकल जो वाइस प्रेसिडेंट हैं, यानी कि जो वाइस प्रेसिडेंट अमेरिका के हैं, वो भारत में मौजूद हैं और ना सिर्फ मौजूद हैं बल्कि वो मीटिंग्स वगैरह भी कर रहे हैं और मोदी जी के साथ भी कई जगह पर हमें जो है ये सुनने में आ रहा है कि उनकी मीटिंग्स होंगी और कई दूसरे इश्यूज के ऊपर, जिसमें टैरिफ भी है और कई चीजें, उसके ऊपर भी वो बात करते हुए दिखाई देंगे। भारत में जाने वाले जो पॉलिटिशियंस या कह लीजिए वर्ल्ड लीडर होते हैं, वो वहीं से वापस अपने मुल्क को चले जाते हैं। पाकिस्तान की तरफ या तो आते नहीं हैं या फिर बाद में आते हैं। लेकिन बहरहाल यहाँ पर भी यही देखने में आ रहा है कि कहा यही जा रहा है कि ये अपने एक पर्सनल ट्रिप के लिए आए हैं और 4 दिन का विजिट है ये। और यकीनन कई सिटीज में या कई स्टेट्स में भारत के घूम फिर के ये वापस चले जाएंगे, लेकिन ऐसा ही नहीं है। उसके अलावा जाहिर है कि उनकी पीएम मोदी से भी मीटिंग्स होंगी और कई दूसरे इंडियन लीडर्स के साथ उनकी मुलाकात होगी, जिसमें कई चीजों के ऊपर बात होगी, जिसमें टैरिफ भी है, अमेरिका के साथ रिलेशंस भी हैं। पाकिस्तान की तरफ आने का कोई इरादा अभी तक नहीं बताया गया है और ना ही ऐसा लगता है कि ये वापस जाते हुए कोई पाकिस्तान रुकने वाले। ये कोई पहले लीडर नहीं है जो भारत आएंगे और भारत से वापस निकल जाएंगे। इससे पहले भी हमने देखा कि कई बार ऐसा हुआ है कि वर्ल्ड लीडर आए हैं, चाहे वो एमबीएस हो या कोई भी दूसरे लीडर्स, वो जब भारत आते हैं तो पाकिस्तान की तरफ रुख नहीं करते या पाकिस्तान की तरफ नहीं आते। मुझे अच्छे से याद है कि कुछ टाइम पहले जब एमबीएस जो है वो भारत के विजिट पर आए थे तो पाकिस्तान को बहुत उम्मीद थी कि यकीनन वो फिर पाकिस्तान की तरफ भी आएंगे, लेकिन पाकिस्तान आते हुए हमें दिखाई नहीं दिए। उनका प्लेन पाकिस्तान के ऊपर से आपको उड़ता हुआ जरूर दिखाई दिया, लेकिन वो पाकिस्तान नहीं आए। एक बार फिर कहा यह जा रहा है कि ना सिर्फ कह लीजिए कि वाइस प्रेसिडेंट अमेरिका के, बल्कि अब एलन मस्क, जी हाँ, एलन मस्क को कौन नहीं जानता, और इनके लिए भी यही कहा जा रहा है कि ये भी भारत का विजिट करने के लिए पर तोल रहे हैं। और यकीनन ये भी भारत जाने के लिए पर तोल रहे हैं, लेकिन क्या उसके बाद पाकिस्तान को इस तरफ देखना चाहिए कि जो बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं, जो पॉलिटिशियंस हैं, जो वर्ल्ड लीडर हैं, वो बाकी कंट्रीज में तो जा रहे हैं लेकिन हमारी तरफ आते हुए थोड़ा सा हिचकिचाते हैं। ऐसा नहीं, कुछ गल्फ कंट्रीज के लोग डेफिनेटली पाकिस्तान आते हैं, जिसमें कि आजकल हमारे यहाँ जो एक साहब आए हुए हैं, जी हाँ, और डिप्यूटी प्राइम मिनिस्टर हैं और कहाँ के भला, यूएई के, वो उन्होंने जरूर पाकिस्तान को विजिट किया है और हमारे उनके साथ आपको इसाक डार साहब दिखाई दे रहे हैं।
कई MOU साइन किए गए हैं, कई जगह पर कहा गया है कि जी हम सकाफत पे यानी कि कल्चर के ऊपर जो है वो दोनों कंट्रीज काम करेंगी। तो UAE का कल्चर क्या है, मेरा तो ख्याल है हमें तो समझ में नहीं आ रहा, लेकिन अगर कोई समझा देगा तो बहुत अच्छी बात हो जाएगी। लेकिन बहरहाल गल्फ कंट्रीज से 2-4 लोग आ जाते हैं, अदरवाइज हमारे यहाँ बहुत ज्यादा हमने कोई बड़े लीडर्स को आते हुए नहीं देखा। और ये वही लोग हैं जिनका हमने ऑलरेडी पैसा ले रखा है, हो सकता है वो पूछने आते हो तो भैया कोई प्रोग्राम है वापस करने का या प्रोग्राम तो बढ़ गया, ऐसा कुछ कहने के लिए शायद लोग आते हो। लेकिन बाकी किसी और तरफ से हमें आते हुए लोग दिखाई नहीं दे रहे। बात करेंगे नवाज शरीफ साहब की। नवाज शरीफ साहब जो कि आजकल लंदन में है, ऑलरेडी 2 वीक्स का लंदन उनके गुजर चुके हैं और अब कहा यह जा रहा है कि क्योंकि उनकी तबीयत ठीक नहीं है तो इसलिए वो कुछ टाइम और लंदन में ही स्टे करेंगे, यानी कि अभी उनका वापस आने का कोई इरादा नहीं है। पूछना मुझे ये था कि मरियम नवाज शरीफ जो कि चीफ मिनिस्टर पंजाब हैं, उन्होंने एक टाइम पर स्टेटमेंट दिया था कुछ दिन पहले कि वो इतना ज्यादा काम कर रही हैं पंजाब में और हॉस्पिटल्स के ऊपर के इतना ज्यादा मेडिकल सिस्टम पंजाब का अच्छा हो जाएगा या हो गया है, बल्कि उन्होंने कहा कि अब बाहर से दूसरी कंट्री से लोग जो है वो ट्रीटमेंट के लिए पाकिस्तान आया करेंगे। तो पूछना ये था कि अगर आपके अब्बा जी का ट्रीटमेंट नहीं हो सकता पाकिस्तान में तो भला बाहर से कौन लोग आएंगे जो यहाँ पर ट्रीटमेंट करवाने के लिए आएंगे आपके ख्याल से, जरा ये भी बता दीजिए। लेकिन बहरहाल ये सवाल तो मेरे ख्याल है यकीनन उनको पसंद नहीं आएगा। लेकिन बात करेंगे शहबाज शरीफ साहब की। शहबाज शरीफ साहब जी आज अपने लोगों के साथ यानी कई अपने साथ मिनिस्टर्स के साथ जो है टर्की के 2 दिन के विजिट पे चले गए हैं, यानी कि टर्की वो पहुंच गए हैं और अंकारा टर्की के शहर यानी तुर्किया के शहर अंकारा में गए हैं। उनके साथ अता तारड़ साहब जो कि इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं वो भी साथ हैं, उसके साथ साथ उनके साथ जी हाँ डिप्यूटी प्राइम मिनिस्टर यानी कि इसहाक डार साहब जो कि उनके रिश्तेदार भी हैं, यानी कि कहना चाहिए कि रिलेटिव्स और दोस्त सबको लेकर गए और 2 दिन के विजिट पर गए हैं। और वहां जाकर जो है वो डिफरेंट चीजों के ऊपर MOU साइन होंगे। ये MOU पता नहीं क्या होता है, मुझे समझ नहीं आती। हमारे पॉलिटिशियन जहां भी जाते हैं MOU जरूर साइन करते हैं, कुछ और साइन करें ना करें, लेकिन उसके बाद काम क्या होता है, कुछ नहीं, आगे कुछ बढ़ता हुआ हमें दिखाई नहीं देता और ना ही कोई काम होता हुआ दिखता है। तो जी ऑफिशियल मीटिंग के लिए जो है वो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो तुर्किया जा चुके हैं। लेकिन बात सारी ये है कि उससे पाकिस्तान को क्या फायदा होगा, पाकिस्तान को क्या मिलेगा, ये एक बहरहाल एक सवाल है जो यकीनन अभी तक लोगों की समझ में नहीं आ रहा कि आगे होने क्या जा रहा है। पाकिस्तान भी एक तरह से वाटर क्राइसिस और फूड क्राइसिस से गुजर रहा है, लेकिन ना तो कोई यहाँ पर फूड क्राइसिस की बात करता है ना कोई वाटर क्राइसिस के ऊपर बात कर रहा है कि जी अगर पानी नहीं होगा तो लोग कैसे जिएंगे, अगर खाने को नहीं है तो लोग कैसे जिए यहाँ पर। ये सिर्फ बड़ी सिटीज की बात नहीं है, वैसे तो बड़ी सिटीज में भी लोगों का हाल खराब है, लेकिन हमारे यहाँ जो है वो इस चीज के ऊपर कोई डिस्कशन नहीं चलती, ना फूड क्राइसिस के ऊपर और ना ही वाटर क्राइसिस के ऊपर कि हमारे यहाँ बात की जाए कि जी वाटर क्राइसिस आ रहा है तो क्या, हाँ वाटर के ऊपर लड़ जरूर रहे हैं, यानी कि पंजाब, सिंध और KPK भी अब शामिल हो गया है और ये आपस में जो है वाटर के ऊपर लड़ रहे हैं कि जी ये पानी जो है वो कहाँ से कहाँ पहुंचाया जाए और कहाँ से कहाँ ले जाया जाए। उसके साथ साथ जो PMLN की इस वक्त गवर्नमेंट मौजूद है, उन्होंने बिलावल भुट्टो साहब ने जो कुछ दिन पहले एक स्पीच दी थी अपने लोगों को यानी कि सिंध के लोगों को, और उनका ये कहना था कि अगर हमारे यहाँ से पानी लिया गया और 6 नहरें जो निकाली जा रही हैं वो अगर निकाल कर ग्रीन पाकिस्तान तक पहुंचाई गई तो जी हम जो है वो कोलिशन की गवर्नमेंट से निकल जाएंगे। इसके ऊपर जी राना सनाउल्लाह जो कि PMLN के लीडर हैं, उनका कहना है कि जी ये जोश खिताबत में जो है बिलावल साहब ये कह गए हैं, वरना बिलावल साहब मतलब इतना सीरियस चीजों को नहीं ले रहे। बहरहाल अब बिलावल साहब ले रहे हैं या नहीं ले रहे, लेकिन बहरहाल PMLN के लीडर्स का ये मानना और ये कहना है। लेकिन दूसरी तरफ हमारे यहाँ कोई काम नहीं किया जा रहा, ना कोई डैम बनाने की बात कर रहा है ना कोई डैम बना रहा है। इमरान खान जब थे तो इमरान खान ने भी इसी तरह के स्टेटमेंट्स दिए थे कि जी मैं तो इतने डैम बना दूंगा और उतने डैम बना दूंगा। बारिशें जो है वो भी शुरू होने वाली है, बताया ये जा रहा है कि फ्लड भी आ सकता है जो कि हर साल ही आता है, लेकिन क्या उसके लिए कोई तैयारी की गई है? उसके लिए कोई तैयारी नहीं की गई है और होगा यही कि फ्लड आएगा और कई लोगों के मकान, घर और कई लोगों के नुकसान जब हो जाएगा उसके बाद जो है वो गवर्नमेंट जो है वो हाय हाय शुरू कर देगी कि जी हमारे यहाँ तो इतना फ्लड आ गया, इतना नुकसान हो गया, और उसके बाद पूरी दुनिया में जहां कहीं से भी पैसा मांग सकेंगे, पैसा ले सकेंगे,
وہاں پر پہنچ جائیں گے اور بتائیں گے کہ جی ہمارے یہاں فلڈ سے نقصان آ گیا. اس کے بعد آپ وہ فوٹیجز دیکھنا شروع کریں گے, لوگوں کے انٹرویوز دیکھنا شروع کریں گے, اس کے بعد وہاں کے جو لوگ ہوں گے ان سے پوچھنا شروع کریں گے یہ, اور وہی دکھا دکھا کر پوری دنیا سے ڈونیشن جمع کرنے کا سلسلہ جو ہے وہ پھر سے شروع ہو جائے گا. لیکن اس سے پہلے ان لوگوں کو بچانے کے لیے, ان کے لیے کوئی کام کرنے کے لیے کوئی گورنمنٹ بھی اس طرف نہیں دیکھتی. فوڈ کرائسس بھی پاکستان میں موجود ہے, اور اگر آپ بڑی سٹیز کی بات کریں تو بڑی سٹیز کی تو کوئی ایسی پرابلم نہیں ہے کہ جسے ہم کہیں کہ جی یہاں پر کوئی کھانے کی کمی ہو گئی ہے. لیکن صرف پاکستان, صرف کراچی, اسلام آباد, لاہور اور پشاور کا نام نہیں ہے, یا کوئٹہ کا نام نہیں ہے. پاکستان میں جو چھوٹے علاقے ہیں وہاں پر ڈیفینیٹلی فوڈ کرائسس جو ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے, لوگوں کے پاس کھانے کو نہیں ہے. ہم نے ہر جگہ پر ہاؤسنگ اسکیمز نکال دی ہیں, جگہ جگہ پر ہاؤسنگ اسکیمز کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ اس بات پہ مجبور ہو گئے ہیں کہ وہ آخر کھیتی باڑی کریں تو کہاں کریں. بہت کم ایریاز ایسے چھوڑے گئے ہیں جہاں پر کہ کوئی فصل لگا لیتے ہیں یا یہ سوچتے ہیں کہ یہاں پہ گندم یا چاول یا کوئی اور چیز سبزی وبزی لگائی جائے. باقی ہر جگہ پر ایک ہاؤسنگ اسکیم بنانے کا جو جنون چڑھا ہے پاکستانیوں کے اندر وہ ختم ہونے میں نہیں آ رہا. وہ یہ تو سوچ رہے ہیں کہ اس جگہ پر گھر بنا دیں, بلڈنگز بنا دیں یا ہاؤسنگ اسکیم بنا دیں تاکہ یہاں پر لاکھوں لوگ جو ہے وہ رہ سکیں. لیکن یہ کوئی نہیں سوچ رہا کہ وہ لاکھوں لوگ کھائیں گے کیا, مطلب آپ ان کے لیے کیا لے کر, اگر آپ باہر سے امپورٹ کریں گے کچھ بھی کھانے پینے کا سامان تو ظاہر ہے وہ بہت مہنگا پڑے گا. پاکستان جو کسی زمانے میں کہا جاتا تھا کہ پاکستان ایگریکلچرل کنٹری ہے, اب اس میں آپ کو یہ سب کچھ ہوتا ہوا بہت کم دکھائی دیتا ہے. بہت چیزیں ایسی ہیں جو پاکستان کو اب خود مجبوراً باہر سے منگوانی پڑتی ہیں, اس لیے کہ ہم نے ہر جگہ پر گاؤں ختم کر دیے, ہر جگہ پر ہم نے کھیت ختم کر دیے, ہر جگہ پر ہم صرف اور صرف یا تو روڈز بنا رہے ہیں, روڈز کو اور کہہ لیجئے براڈ کرتے چلے جا رہے ہیں, یا پھر ہم ہاؤسنگ اسکیم بناتے چلے جا رہے ہیں. اس کے بعد ہم یہ نہیں سوچ رہے کہ ادھر رہنے والے کھائیں گے کیا, پانی کہاں سے آئے گا, یا پھر ادھر جو لوگ ہیں ان کے لیے کیا, مطلب وہ کھانے پینے کے سلسلے میں اور باقی چیزوں میں وہ کیا کریں گے. اس طرف کوئی گورنمنٹ بھی جو ہے نہیں سوچ رہی. ہر گورنمنٹ آتی ہے, اپنا ایک خاص ٹائم ہوتا ہے, آپ کو پتا ہے, وہ کمپلیٹ کرتی ہے اور اس کے بعد یہ نکل جاتے ہیں اور کسی کو کچھ پوچھنے والا نہیں ہے کہ جی یہ آپ کیا کر رہے ہیں اور کیوں کر رہے ہیں. لیکن بہرحال یہ سلسلہ ہے کہ چلتا چلا جا رہا ہے. دوسری طرف عمران خان کی جو فیملی ہے, کہا یہ گیا ہے کہ عمران خان کی فیملی کو آج شاید عمران خان سے ملنے کی پرمیشن مل جائے. کئی لوگوں کی لسٹ جو ہے وہ پہنچا دی گئی ہے جیل کے اندر, اور اب عمران خان سے ان کی بہنیں اور ان کے باقی ریلیٹیوز مل پائیں گے یا نہیں یہ تو خیر آنے والا وقت ہی بتائے گا. لیکن فی الحال کہا یہی جا رہا ہے کہ جی ان سے ملنے کے لیے جو لوگ ملنا چاہتے ہیں علی خان صاحب سے, ان کی لسٹ جو ہے وہ اندر پہنچا دی گئی ہے. بھارت اور امریکہ کے تعلقات جو ہیں وہ آگے بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. بھارت اور امریکہ جو ہے وہ ان کو دیکھ کر آپ کو پتہ لگ سکتا ہے کہ دونوں کنٹریز کے ریلیشنز جو ہیں وہ بہتر سے بہتر ہوتے چلے جا رہے ہیں. پاکستان کے ریلیشنز امریکہ سے کوئی خاص اچھے نہیں لیکن برے بھی نہیں چل رہے. لیکن بہرحال ایسا نہیں ہے کہ یہاں پر آنے کے لیے کوئی بہت بے چین بیٹھا ہو اور ڈونلڈ ٹرمپ یا ان کی ٹیم میں سے کوئی یہ کہے کہ جی ہمیں پاکستان کا بھی وزٹ کرنا ہے. پاکستان نے اپنی جو حالت کر لی ہے, ظاہر ہے کہ ان سے پیسہ مانگ مانگ کر, ان سے کبھی ڈونیشن اور کبھی آئی ایم ایف اور کبھی ورلڈ بینک کہہ کر, کہ اس کے بعد ہماری امپورٹنس بس اتنی ہی رہ گئی ہے کہ ان کو جب ہماری ضرورت پڑتی ہے چائنا کے لیے یا افغانستان کے لیے یا ایون کبھی کبھار ایران اور بھارت کے لیے بھی, وہ تبھی ہمیں استعمال کرتے ہیں اور ہم استعمال ہونے دیتے ہیں, اس لیے کہ ہمیں اسی سے کچھ ڈالر شالر ملتے ہیں. ادروائز ہماری کوئی امپورٹنس اب یہاں رہ نہیں گئی ہے. ورنہ یقیناً امریکہ سے بھی کچھ لوگ یہاں پر آتے ہیں, لیکن جو لوگ آتے ہیں امریکہ سے وہ جی آپ جانتے ہیں کہ ورلڈ بینک کے لوگ ہوتے ہیں جو یہ دیکھنے کے لیے آتے ہیں کہ جی ہم اپنا بجٹ کیسا بنا رہے ہیں. وہ یہ دیکھنے کے لیے آتے ہیں کہ جو پیسہ ان سے لیا گیا ہے کیا وہ صحیح جگہ پہ لگ رہا ہے یا نہیں. اس لیے کہ بہرحال ہم ابھی تک 26 پروگرامز میں جا چکے ہیں آئی ایم ایف کے, اور آئی ایم ایف کو یہ بھی اچھے سے پتا ہے کہ کرپشن کس لیول پر پاکستان میں چلتی ہے. یہی وجہ ہے کہ چائنا بھی پاکستان سے آپ کو چکھڑا اکھڑا ناراض دکھائی دیتا ہے. یہ اور بات ہے کہ چائنا کو کوئی دوسرا آسرا نہیں ہے ہمارے علاوہ, کیونکہ اس کو بھی ایک طرف تو چیلنج ہے اس کو بھارت کا, دوسری طرف وہ امریکہ کو بھی چاہتا ہے کہ ہمارے ساتھ بہت زیادہ امریکہ نہ آ جائے اور چائنا باہر ہو جائے. اس وجہ سے بھی چائنا جو ہے وہ ہمیں پکڑ کر رکھتا ہے اور کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ تھوڑی بہت ڈالر جو ہے وہ ہماری طرف اچھالتا رہتا ہے تاکہ ہم جو ہے مکمل طور پر جو ہے وہ امریکہ کی طرف نہ چلا جائیں. اور یہی پرابلم امریکہ کے ساتھ بھی ہے کہ امریکہ بھی چاہتا ہے
کہ ہم پوری طرح سے جو ہے وہ چائنا کے کیمپ میں نہ چلے جائیں. ہمارے لیے دونوں ہاتھوں میں لڈو ہیں اور ہمارا کیا جا رہا ہے جی ہمیں ادھر سے بھی پیسہ مل رہا ہے ادھر سے بھی پیسہ مل رہا ہے. لیکن کب تک پاکستان یہ کیوں نہیں سوچ رہا کہ کب تک وہ اسی ڈگر پہ چلتا رہے گا, کب تک اسی طریقے سے پاکستان کو چلایا جاتا رہے گا, کب ہم انڈیپینڈنٹ ہوں گے. کہا تو یہ جاتا ہے کہ چلیں آپ نے ٹو نیشن تھیوری کی بڑی بات کی جاتی ہے, بہت تقریریں کی جاتی ہیں, بہت ایگزامپلز دی جاتی ہیں, لیکن بات تو یہ ہے کہ جب آپ نے کنٹری بنا لی تو اس کے بعد کنٹری کو کیا آپ سکسیسفلی چلا پائے, یہ سب سے بڑا سوال ہے جو کہ میرا خیال ہے اس کا جواب دینا کوئی بھی پسند نہیں کرتا. اس لیے کہ ظاہر ہے کہ یہ ایک ایسی چیز ہے جس کو دیکھ کے ہمیں صاف پتہ لگتا ہے کہ پاکستان کو چلایا نہیں جا سکا. پاکستان کو بنا تو لیا گیا لیکن اس کے بعد اس کی اکانومی ہو یا فورن پالیسی ہو یا ایجوکیشن سسٹم ہو یا کوئی بھی سسٹم ہو, اس کو چلانے کے لیے ہمارے پاس جو لوگ ہیں یا جن لوگوں کے ہاتھ میں پاور ہے وہ اس کو چلا نہیں پا رہے ٹھیک سے. اب ظاہر ہے اس میں تمام لوگوں کا ہی نام آ جاتا ہے, چاہے وہ پولیٹیشنز ہوں, چاہے وہ بیوروکریٹس ہوں, چاہے وہ ٹیکنوکریٹس ہوں یا چاہے ایجنسیز ہوں. لیکن بات ساری یہ ہے کہ آپ لوگ جب پالیسیز آپ کی صحیح نہیں چل رہی ہیں تو پھر اس پالیسی کو بدل کیوں نہیں لیتے بھیا. اس میں کیا ایسی بات ہے کہ آپ کو کسی نے روک رکھا ہے کہ آپ اچھی پالیسیز نہیں بنا سکتے, آپ کسی دوسری کنٹری کو دیکھ کر نہیں سیکھ سکتے. ہم نے اپنے دماغوں میں ایک چیز بٹھا رکھی ہے, بھارت ہمارا دشمن ہے, بھارت سے ہم نے کچھ سیکھنا نہیں ہے. ہم نے جو ہے وہ ہر طرف, چاہے وہ ایران ہو چاہے افغانستان ہو, ہر ایک کے ساتھ ہم نے پنگے لے کر رکھے ہیں. پہلے تو صرف جب ہم چھوٹے تھے اور اسکول جاتے تھے یا سمجھے اسٹوڈنٹ لائف میں تو صرف بھارت ہی ہمارا دشمن تھا. اس وقت تو ہمیں یہی پڑھایا جاتا تھا کہ جی بھارت ہمارا دشمن ہے اور وہ ہمیں کھانے کے لیے بیٹھا ہے. لیکن اس کے بعد جیسے جیسے ہم نے آگے بڑھے اور ہم نے دیکھا کہ بھارت کے ساتھ ساتھ افغانستان بھی ہمارا دشمن ہے, ایران بھی ہمارا دشمن ہے اور اسرائیل تو ہے ہی ہمارا دشمن, اور ایسے ہی ہم نے کئی لوگوں کو اپنا دشمن یا کئی کنٹریز کو ہم نے اپنا دشمن بنا رکھا ہے. جبکہ دوسری طرف دیکھنے میں تو یہی آیا ہے کہ جب آپ مل جل کر کام کرتے ہیں, جب آپ ایک دوسرے کو برداشت کرتے ہیں, آپ کے اندر تھوڑا ٹالرنس لیول آپ کا صحیح ہوتا ہے یا زیادہ ہوتا ہے, تو وہی کنٹریز آگے بڑھ پاتی ہیں. اگر آپ ہر جگہ پر اپنا وہ اسلام کا یا کہہ لیجیے ریلیجن کا اگر آپ جھنڈا لے کے چلیں گے تو ڈیفینیٹلی آپ کی ایک لمیٹڈ سی سوچ اور لمیٹڈ سے لوگوں کے ساتھ ہی آپ اٹھ بیٹھ سکیں گے. لیکن اگر آپ ایک روشن خیالی کے ساتھ آپ تمام ہی لوگوں کے ساتھ بات کریں گے, تمام ہی کنٹریز کے ساتھ ریلیشنز کو اچھے رکھیں گے, تبھی آپ پاکستان کو آگے بڑھانے میں کامیاب ہو سکیں گے. اس میں یہ کہنا کہ جی فلانے نے ہمیں یہ کہہ دیا اور دھماکے نے ہمیں یہ کہہ دیا, یعنی آپ کی غلطیوں پہ اگر کوئی بات کرے تو وہ آپ کو برداشت نہیں, ایسے نہیں چلے گا. لیکن بہرحال کنٹری کا جو حال ہے وہ سب کے سامنے ہے اور کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. ایک طرف تو کہا جاتا ہے کہ جی سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے, اکانومی بھی بہتر ہو رہی ہے. اکانومی بہتر ہونا پاکستان میں کس کو کہتے ہیں؟ اگر آپ کو یو اے ای نے لون دیا ہے اور وہ لون آپ واپس نہیں کر پا رہے اور آپ ان سے کہتے ہیں کہ جی جو $2 بلین ہم نے لے رکھے ہیں وہ آج ہم واپس نہیں کریں گے, اس کا 1 سال اور ہمیں دے دیجئے, تو کیا اس کو اکانومی بہتر ہونا کہتے ہیں؟ اگر آپ نے سعودی عربیہ سے جو $3 بلین لے رکھے ہیں وہ ڈالر آپ واپس نہیں کر رہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ جی پھر کبھی لے لیے گا, تو اس کو کیا اکانومی ٹھیک ہونا کہتے ہیں؟ اگر آپ بار بار آئی ایم ایف کے پروگرام میں جا رہے ہیں اور 26ویں پروگرام میں گئے ہیں اور ایک بار پھر آپ $7 بلین کے لیے ناک رگڑ رہے ہیں, کیا اس کو اکانومی ٹھیک ہونا کہتے ہیں؟ اگر آپ ورلڈ بینک جاتے ہیں بار بار اور ورلڈ بینک سے پیسہ مانگتے ہیں اور آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کے لیے پیسہ لیے بغیر آپ کا گزارا نہیں ہو رہا, کیا اس کو اکانومی ٹھیک ہونا کہتے ہیں؟ اگر آپ چائنا کے پاس اور اس کے بعد قطر, عمان, کویت, کسی کو آپ نے نہیں چھوڑا جس سے آپ پیسہ نہ مانگ رہے ہو, چاہے پروجیکٹس کے نام پہ مانگ رہے ہو, چاہے ڈونیشن مانگ رہے ہو, چاہے لون مانگ رہے ہو, اس کو جی میرا خیال ہے کہ اس کو اکانومی ٹھیک ہونا نہیں کہتے. لیکن کیا کریں جی, ہمارے پولیٹیشنز جو ہیں وہ ہمیشہ سے اسی طرح کے رہے ہیں. یہاں تک کہ عمران خان کے زمانے میں بھی جو ان کے فائنانس منسٹر صاحب تھے, مجھے آج بھی یاد ہے کہ رات کے 3 بجے انہوں نے ٹویٹر کے اوپر اعلان کیا تھا اور مبارکبادیں دی تھی پوری نیشن کو کہ جی ہمیں آئی ایم ایف کا لون جو ہے ہمارا وہ اپروو ہو گیا اور ہمیں آئی ایم ایف سے لون مل جائے گا. یہ تو حال ہے, یعنی کہ قرضہ ملنے پر, لون ملنے پر جس کنٹری میں مٹھائیاں بانٹی جاتی ہیں اور رات کے 3 بجے فائنانس منسٹر نعرے لگاتے ہوں کہ جی پاس ہو گیا, لون پاس ہو گیا, ان کی سوچ, ان کی کتنی لیمیٹڈ سوچ ہے اس سے آپ اندازہ لگا ہی سکتے ہیں. باقی اکانومی ٹھیک ہونا اس کو کہتے ہیں کہ آپ کے اوپر اگر کسی کا لون ہے تو آپ نے وہ واپس کر دیا اور آپ واپس کرنے کے قابل ہیں, اس کو کہتے ہیں کہ جی اکانومی ٹھیک ہو گئی ہے آپ کی. اس کو نہیں کہتے کہ جی چاروں طرف سے آپ نے پیسہ پکڑ رکھا ہے
और वापस आप एक का भी नहीं कर रहे। हाँ, कुछ डरा धमका के या कोई मजबूरी में IMF का थोड़ा बहुत लोन के कुछ परसेंटेज आप दे देते, तो उसको मेरे ख्याल है कौन भी बेहतर होना नहीं कहता, इसलिए कि वो तो आपको देना ही पड़ेगा, वो तो वरना आपका जिसे कहते हैं ना कि वो आपकी गर्दन पकड़ के उन्होंने जो झटके देने ना IMF ने और वर्ल्ड बैंक ने, उसके डर के मारे आप थोड़ा बहुत वापस कर देते हैं, अदरवाइज आप तो पैसा वापस करने की पोजीशन में नहीं। और वो पैसा भी कैसे वापस होता है, यहां से पकड़ा वहां पे दे दिया, वहां से लिया तीसरी जगह दे दिया, यानी कि इधर का उधर, इधर की टोपी इधर और उधर की टोपी इधर, यही आप करते रहते हैं। और इसी वजह से पाकिस्तान का ये हाल है। पाकिस्तान की हालत को अगर ठीक करना है तो आपको यकीनन सबसे पहले जो है वो पाकिस्तान की इकोनॉमी को ठीक करना होगा, पाकिस्तान के एजुकेशन सिस्टम को ठीक करना होगा, फूड क्राइसिस को भी देखना होगा, वाटर शॉर्टेज को भी देखना होगा। ये भी एक मेन इश्यूज हैं, लेकिन हमारे लोग इस तरफ ध्यान दे ही नहीं रहे हैं। और यकीनन जिस वक्त पानी नाक से ऊपर हो जाएगा, जो कि होने ही वाला है, तकरीबन हो गया है, उसके बाद शायद इनको होश आए, लेकिन उस होश आने का कोई फायदा नहीं, इसलिए कि फिर ये ऐसे ही कोई लंदन चला जाएगा, कोई कनाडा चला जाएगा, कोई अमेरिका भाग जाएगा, कोई दुबई चला जाएगा, यहाँ पर रह जाएगी आम पब्लिक। और वो आम पब्लिक बेचारी इनको भुगतती रहेगी और आगे खुद ही जो है वो यही कर करके एड़िया रगड़ रगड़ के मरने के लिए पाकिस्तान में बैठी रहेगी। और ये तमाम लीडर जो हैं ये अपना काम करके खा पी के दौड़ जाएंगे। 12 यहाँ से हम चलते हैं, आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, बहुत जल्द फिर मिलेंगे। थैंक यू।